कभी आपने सोचा है कि औसत शक्लो सूरत वाले लड़के कैसे सबसे हसीन लड़कियों को बीवी बना लेते हैं? तो दोस्तों, बात शक्लो सूरत की नहीं है, ये बात उन महारतों के बारे में है जो कि एक औरत को एक मर्द का दीवाना बना देती हैं। इस वीडियो के आखिर तक आप वो स्किल सीख जाएंगे जो आपके पार्टनर को आपका दीवाना बना सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 9, कम बोलें, ज्यादा सुने। ज्यादातर लड़के जब अपने पार्टनर से बात करते हैं तो सिर्फ अपने बारे में बात करते हैं और अपनी पार्टनर को बोलने का मौका नहीं देते। ये तरीका दुरुस्त नहीं है दोस्तों। इसकी बजाय आप उसे बोलने दें, उसकी बातों को सुने। ये आपके बोलने से ज्यादा अहम है। ये टेक्निक बहुत सौ को मालूम नहीं है। साथियों, आपने शायद एक आम लड़के को एक वाकई दिलकश लड़की के साथ देखा होगा। हो सकता है कि वो एक अच्छा लिसनर हो। जब आप अपनी पार्टनर के साथ हों तो उससे सवालात पूछें और उसकी बातों पर वाकई ध्यान दें। सिर्फ सर हिलाने पर इक्तफा न करें। अपने पूरे जिस्म, खासकर हाथों के इशारों से उसे दिखाएं कि आप उसकी कहानी में दिलचस्पी रखते हैं। इससे वो आपके साथ वक्त गुजारने में खुद को पुरजोश महसूस करेगी। ये टेक्निक आपको दूसरे लड़कों से मुख्तलिफ बनाएगी। नंबर 8, साथियों, आप अपनी पर्सनालिटी को कूल बनाएं। जब आप अपनी पार्टनर से बात कर रहे हो और वो बात करने में दिलचस्पी जाहिर करे तो आप उसे सारी तवज्जो न दें, थोड़ा सा नजरअंदाज करें। ये सुनकर आपको अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये काम करता है। जब आप किसी को ज्यादा तवज्जो नहीं देते तो वो अक्सर आपकी तवज्जो दोबारा हासिल करना चाहता होता है। इसको यूं समझें कि आप अच्छी बातचीत करते करते अचानक अपना ध्यान किसी और चीज की जानिब ले जाते हैं। ये काम आपके पार्टनर को मजीद आपकी तवज्जो का तालिब बना देगा। ताहम इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि आप उसे मुकम्मल ही इग्नोर करके खो दें। अगर आपकी खामोशी पर वो आपसे पूछे कि कुछ मसला तो नहीं है, तो ये साबित करता है कि वो आप में दिलचस्पी रखती है। ये एक सादा सी टेक्निक है जो बहुत मुअस्सर साबित होती है। नंबर 7, अपने पार्टनर को दिखाएं कि आपके पास ऑप्शंस हैं। सुनने में ये बात यकीनन आपको अजीब लगी होगी, लेकिन अगर किसी औरत को ये लगे कि उसका पार्टनर उसमें दिलचस्पी खो सकता है तो वो पहले की निस्बत ज्यादा शिद्दत से अपने पार्टनर की तरफ अट्रैक्ट होती है। औरत की तबीयत में इनसिक्योरिटी होती है। इसका मुस्बत इस्तेमाल करके आप अपनी पार्टनर को करीब ला सकते हैं। आप अपनी पार्टनर पर तवज्जो देना शुरू करें, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसे ये एहसास दिलाएं कि आप एक नादान परिंदा हैं जिसे दीगर खवातीन से अट्रैक्शन महसूस हो सकती है। ये थोड़ा सख्त लग सकता है, लेकिन अगर अफेयर करना आपका मकसद नहीं है तो यकीनन आपकी पार्टनर आपकी तरफ पहले से ज्यादा शिद्दत से मुतवज्जे होंगी। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि किसी को थोड़ा सा हसद दिलाना उनकी तवज्जो हासिल करवाने में मदद फराहम कर सकता है, लेकिन इसका मनफी इस्तेमाल आपको अपनी पार्टनर से हमेशा के लिए दूर भी कर सकता है। इस टेक्निक के इस्तेमाल से अगर आपकी पार्टनर मुख्तलिफ तरीके से रद्द अमल जाहिर करना शुरू करे, जैसे शायद थोड़ी नाराज हो जाए या उसकी बोल चाल का लहजा बदल जाए, तो ये इस बात का इशारा है कि वो आप में मजीद दिलचस्पी दिखा रही है। उन्हें आपका किसी और ऑप्शन पर गौर करना पसंद नहीं आ रहा। इस चीज को इस्तेमाल करते हुए आप अपनी मोहब्बत को बढ़ा सकते हैं। ये एक बोल्ड हरकत है, लेकिन ये आपको बहुत कुछ बता सकती है कि आपकी पार्टनर कैसा महसूस करती है। नंबर 6, हमेशा गुफ्तगू को अच्छे नोट पर ख़त्म करें। गुफ्तगू हमेशा उस वक्त ख़त्म करें जब उसमें दिलचस्पी बाकी हो। आप जानते हैं लोग क्यों किसी चीज़ की एडिक्शन का शिकार होते हैं? क्योंकि वो एडिक्शन उन्हें मज़ा फराहम कर रही होती है। साथियों, आप यही तरीक़ाकार अपनी पार्टनर के साथ बातचीत में इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप ज़बरदस्त गुफ्तगू कर रहे हो तो उसे उसके उरूज पर ख़त्म कर दें। ये ऐसा है जैसे उन्हें उस गुफ्तगू के लिए मजीद तरसाना। वो आपके साथ दोबारा बात करने के लिए मजीद मुश्ताक हो जाएंगे। आप उनके लिए एक आदत बन जाएंगे जिसे वो छोड़ नहीं सकेंगे। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि आप एक टॉक्सिक इंसान बन जाएं। नंबर 5, 3 मिनट वाला असूल अपनाएं। माहिरीन नफ्सियात ने पाया है
کہ جتنا کوئی شخص آپ سے مانوس ہوتا ہے اتنا ہی وہ آپ کی طرف مائل ہوتا ہے۔ لیکن 3 منٹ میں کیسے کسی کو مانوس کیا جائے، یہی ایک آرٹ ہے۔ کسی شخص کا نام اس کے کانوں کے لیے موسیقی کا کام کرتا ہے، لہٰذا جب آپ اپنی پارٹنر سے بات کر رہے ہوں تو گفتگو کے دوران ان کے نام کو 3 منٹ کی گفتگو میں قدرتی طور پر 3 بار استعمال کریں۔ یہ جادو کی طرح کام کرے گا۔ اس عمل سے آپ دونوں کے درمیان قربت کا احساس پیدا ہوگا۔ یہ عمل اعتماد کے بیج بونے کے مترادف ہے۔ تاہم بار بار کسی کا نام لینا اچھی بات نہیں ہے، یہ اسے عجیب بھی لگ سکتا ہے۔ اس لیے اس عادت کو اپنی روزمرہ کی روٹین میں شامل کریں۔ آپ حیران ہوں گے کہ یہ آپ کو کیسے زیادہ قابل اعتماد اور دلکش بنا دے گی۔ نمبر 4، ہلکی مسکراہٹ کی طاقت کو استعمال کریں۔ کسی سے بھی بات چیت کے دوران چہرے کے تاثرات نہایت اہم ہوتے ہیں۔ آپ کی باڈی لینگویج ظاہر کرتی ہے کہ آپ سامنے والے انسان میں کس قدر دلچسپی لے رہے ہیں۔ حقیقت میں تقریباً آپ کی بات چیت کا 70% حصہ آپ کی باڈی لینگویج ہی ہوتا ہے، لہٰذا آپ کو اس شعبے میں اپنی مہارت بڑھانے کی ضرورت ہے، خاص طور پر جب آپ اپنی پارٹنر سے بات کر رہے ہوں۔ جب وہ آپ سے بات کر رہی ہو تو یقینی بنائیں کہ آپ کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ضرور موجود ہو۔ ہم بڑی دانت دکھانے والی مسکراہٹ کی بات نہیں کر رہے، وہ تو بس عجیب لگتی ہے۔ ایک نرم مسکراہٹ کی تاثیر ہی الگ ہے۔ اگر آپ کا چہرہ خالی تاثرات والا ہوگا تو آپ کی بات چیت آپ کی پارٹنر کو بے رنگ لگ سکتی ہے، لیکن ہلکی مسکراہٹ اکثر گفتگو میں جان ڈال دیتی ہے۔ ساتھیوں، نمبر 3 یہ ہے کہ آپ اپنی پارٹنر کی تعریف کیا کریں۔ جب انسان کسی کی تعریف کرتا ہے تو سامنے والا انسان خود کو مزید اس انسان کے قریب لانے کی کوشش کرتا ہے۔ مثال کے طور پر، آپ اگر اپنی پارٹنر کو زیور پہنے دیکھتے ہیں تو اس کی تعریف کریں۔ چونکہ عورتیں اپنے زیورات کے انتخاب میں بہت سوچ بچار سے کام لیتی ہیں، لہٰذا ان کو پسند ہوتا ہے کہ ان کا پارٹنر ان کے لباس، ان کے اخلاق اور ان کی پرسنالٹی کی تعریف کرے۔ ایک جائز تعریف کرنے کی عادت کو اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں۔ وقت کے ساتھ آپ اس کھیل میں تیزی سے ماہر ہوتے چلے جائیں گے۔ آپ کی تعریف آپ کے پارٹنر کو آپ سے مزید مانوس کرتی چلی جائے گی۔ نمبر 2، بات چیت کے لیے صحیح موضوع تلاش کرنا۔ جب بھی آپ اپنے پارٹنر سے بات کرنے لگیں تو پہلے اس سادہ موضوع کا انتخاب کریں جس پر آپ دونوں کی آپس میں بنتی ہے۔ کئی بار ڈائریکٹ پیچیدہ مسائل پر بات کرنا انسان کے لیے مشکلات کھڑی کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بات چیت میں خود کو ترم خان سمجھنا بھی درست نہیں ہے، لہٰذا کسی بھی موضوع پر بات چیت کرتے وقت اعتدال سے کام لینا چاہیے۔ نمبر 1، اپنی پارٹنر کو مناسب تحائف لازمی دیں۔ تحائف محبت کے کھیل کا ایک اہم حصہ ہیں، خاص طور پر جب آپ اپنی پارٹنر کو جاننے اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ مثال کے طور پر، آپ اگر کچھ عرصے بعد اپنی پارٹنر کو ایک پھولوں کا گلدستہ پیش کریں تو وہ کبھی آپ کی کمپنی سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے گی۔ اس قسم کے جیسچر دینے سے آپسی انڈرسٹینڈنگ اور محبت بڑھتی ہے، لیکن آپ کو دل کی شکل کی چاکلیٹ یا ایک نئی کار جیسے مہنگے تحائف کی بارش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ آپ کی پارٹنر کو جواب میں کچھ دینے کے لیے دباؤ میں ڈال سکتا ہے اور یہ آپ یقیناً نہیں چاہتے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں جن ٹیکنیکس کے بارے میں ہم نے بات کی ہے، آپ ان کی مشق کریں، اور ایک بار جب آپ ان پر مہارت حاصل کر لیتے ہیں تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی پارٹنر آپ کے دلکش مزاج کی مزاحمت کر سکے گی۔ آخری مگر سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ ٹیکنیکس میاں بیوی کے درمیان محبت بڑھانے کی غرض سے شیئر کی گئی ہیں۔ اگر آپ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا کھیل کھیلیں گے تو یقیناً بہت جلد ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے اور یقیناً دل میں ندامت محسوس کریں گے۔ تو دوستو، آپ کے خیال میں مزید کون سی ایسی عادات ہیں جو آپ کی پارٹنر کو آپ کا دیوانہ بنا سکتی ہیں؟ کامنٹ کریں۔